अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहू व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। उम्मीद करती हूँ कि आप सब अल्लाह ताला के फज़ल व करम से खैर वाफ़ियत के साथ होंगे। मैं आप सबको अपने चैनल इज़ी कुरान लेसन्स पर दिल की गहराइयों से खुशामदीद कहती हूँ। आज हम पढ़ेंगे सूरह बकरा की आयत नंबर 286, जो कि सूरह बकरा की आखिरी आयत है। तो अल्लाह ताला के ख़ास फज़ल व करम से आज हम सूरह बकरा को मुकम्मल करने जा रहे हैं। तो चलिए बगैर ताख़ीर के बढ़ते हैं अपने सबक की तरफ, और सबक की इब्तिदा अल्लाह जल्ल शानुहु के बाबरकत नाम से करेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयत मुबारका देखें। ला युकल्लिफुल्लाहु, साथ साथ हम इस आयत मुबारक की तजवीद भी देखेंगे। ला युकल्लिफुल्लाहु, यहाँ पर लफ्ज़ अल्लाह की लाम पूरा अदा कर रहे हैं क्योंकि इसके पीछे वाला हर्फ जो है ये पेश के साथ है। लफ्ज़ अल्लाह की लाम अगर उसके पीछे वाला हर्फ पेश और ज़बर के साथ हो तो लफ्ज़ अल्लाह की लाम पूरा अदा की जाती है। इसको पढ़ते हैं दोबारा से। ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला, लाम मुशद्दिद है, इस पर दबाव देंगे। इल्ला वुस्अह, वुस्अह। अब यहाँ पर आखिर में जो ये हा है इस पर हमने वक्फ करना है क्योंकि यहाँ पर वक्फ मुतलक की अलामत है। तो जहाँ पर ये अलामत होती है वहाँ पर ठहराव किया जाता है, वक्फ किया जाता है। इस पर हम करेंगे वक्फ। वुस्अह लहा मा कसबत, यहाँ पर ये आखिर में जो ये अलिफ है इसकी वजह से हमने इसको खिंचाव देकर अदा किया है। इसी तरह मीम को भी, यानी कि हा ज़बर हा, इतना पढ़कर हमने इसको नहीं छोड़ना, बल्कि लहा मा कसबत व अलैहा, यहाँ पर या साकिन आ रही है लेकिन इसको हमने खिंचाव नहीं दिया। वजह इसकी ये है कि ये या साकिन या मद्दा नहीं है। इसकी अलामत यह है कि इसका पीछे वाला हर्फ जो है ये ज़बर के साथ है, और या साकिन तब या मद्दा होती है जब उसका पीछे वाला हर्फ ज़ेर के साथ हो। तो जब ये या साकिन या मद्दा नहीं है तो इसको हम खिंचाव नहीं देंगे। व अलैहा मक्तसबत, मक्तसबत। अब यहाँ पर आखिर में वक्फ मुतलक की अलामत है लेकिन पीछे से साकिन हर्फ है। आगे देखें। रब्बना, बा मुशद्दिद है तो दबाव से अदा करेंगे। रब्बना ला तुआखिज़ना, ज़ाल ये नरम हरूफ में से है, इसको अदा करते हुए बिल्कुल नरमी से इसको अदा करना है। इसमें किसी किस्म की सख्ती या सीटी की आवाज़ ना हो, यानी कि जैसे हम ज़ा को अदा करते हैं तो उसमें सख्ती और शिद्दत है, लेकिन उसकी निस्बत जो ज़ाल है इसको बिल्कुल नरमी से अदा करना है। तो आखिरना, इसके ऊपर छोटी मद की वजह से इसको हमने लंबा अदा किया है। इन नसीना, यहाँ पर नून साकिन के बाद नून आ गया है, यानी कि नून साकिन के बाद चार हरूफ या वाव मीम और नून, इनमें से कोई हर्फ आ जाए तो वहाँ पर जो है इदगाम बिल गुन्ना किया जाता है। इन नसीना, और यहाँ पर इसके ऊपर छोटी मद भी है तो हम इसको लंबा अदा कर रहे हैं। आगे देखें। औ अख्तअना, अब इसको हम वक्फ के साथ पढ़ें क्योंकि यहाँ पर वक्फ़े जायज़ की अलामत है और वक्फ़े जायज़ की अलामत पर ठहराव बेहतर होता है। इसको देखें। औ, इस वाव को हमने खिंचाव नहीं दिया। वजह इसकी ये है कि ये वाव साकिन वाव मद्दा नहीं है क्योंकि इसका पिछला हर्फ जो है वो ज़बर के साथ है, और वाव साकिन तब वाव मद्दा होती है जब उसका पीछे वाला हर्फ जो है वो पेश के साथ हो। औ अख्तअना, आगे देखें। रब्बना वला तहमिल, वला तहमिल,
علینا، یہاں پر بھی یا ساکن کو کھنچاؤ نہیں دیا کیونکہ یا مدہ نہیں ہے، اور اس کے اوپر چھوٹی مد کی وجہ سے اس کو ہم نے لمبا ادا کیا ہے۔ علینا اصرا کما، را کی تنوین کے بعد کاف حروف اخفا کے حروف میں سے ہے تو اس کو ہم نے مخفی ادا کرنا ہے۔ اصرا، صاد یہ پر اور موٹے حروف میں سے ہے، اس کو پر ادا کریں گے۔ اصرا کما حملتہ، الٹی پیش کی وجہ سے اس ہا کو ہم نے لمبا ادا کیا ہے کہ الٹا پیش ہو، کھڑی زبر ہو یا کھڑی زیر ہو، عام زبر زیر پیش کے مقابلے میں کھنچاؤ سے ادا کیے جاتے ہیں، تو اس کی وجہ سے ہم نے اس ہا کو لمبا ادا کیا ہے۔ حملتہ علی الذین، علی الذین، یہاں پر یا ساکن یا مدہ کہلائے گی کیونکہ اس کا پچھلا حرف زیر کے ساتھ ہے، تو اس کی وجہ سے ہم نے اس کو لمبا ادا کیا ہے۔ آگے دیکھیں، من قبلنا، اب یہاں پر نون ساکن ہے اور اس کے بعد قوف ہے جو کہ حروف اخفا میں سے ہے، تو اس نون ساکن پر ہم نے اخفا کرنا ہے۔ من، اور یہاں پر جو یہ با ہے یہ حروف قلقلہ میں سے ہے، اس پر قلقلہ کریں گے۔ من قبلنا ربنا ولا تحملنا، یہ میم مشدد جو ہے اس میم مشدد پر ہم نے غنہ کرنا ہے، نون مشدد ہو یا میم مشدد ہو اس طرح سے، تو اس پر ہم نے غنہ کرنا ہے۔ وَلَا تُحَمِّلْنَا مَا لَا طاقة لَنَا، اس کو الگ الگ پڑھیں گے۔ طاقة لَنَا بِهِ، اس کو دیکھیں دوبارہ سے، ما لا طاقة، پر اور موٹے حروف میں سے ہے۔ اب یہاں پر دیکھیں یہ تا ہے پیچھے او ہے، تو ان دونوں کی آوازوں کو خوب واضح کر کے اور ان کا خوب فرق جو ہے واضح کر کے اس کو پڑھنا ہے۔ طاقة لنا به، وقف جائز کی علامت کی وجہ سے اس پر ہم نے وقف کیا ہے، اور اس کے نیچے جو یہ کھڑی زیر ہے یہ وقف کی وجہ سے اس کو ہم نہیں پڑھیں گے۔ بی، آگے دیکھیں، وَاعْفُ عَنَّا، وَاعْفُ، عین حلق سے ادا کریں گے۔ وَاعْفُ عَنَّا، نون مشدد ہے تو اس مشدد نون پر غنہ کریں گے۔ وَاغْفِرْ لَنَا وَارْحَمْنَا أَنْتَ مَوْلَانَا، یہاں پر نون ساکن ہے اور اس کے بعد تا ہے جو کہ حروف اخفا میں سے ہے، تو اس پر ہم نے اخفا کرنا ہے۔ انت مولانا، اب یہاں پر دونوں جگہ پر زبر ہے لیکن ان کو ایک زبر کو ہم نے لمبا ادا کیا ہے، دوسرے کو ہم نے لمبا ادا نہیں کیا، وجہ یہی ہے کہ یہ کھڑی زبر جو ہے یہ عام زبر کے مقابلے میں کھنچاؤ سے ادا کی جاتی ہے۔ مولانا فانصرنا، نون ساکن ہے اور اس کے بعد صاد ہے جو کہ حروف اخفا میں سے ہے، تو اس نون ساکن پر اخفا کریں گے۔ فانصرنا على القوم الكافرين، على القوم اب یہاں پر واو ساکن، یہ واو مدہ نہیں ہے کیونکہ اس کا پچھلا حرف زبر کے ساتھ ہے، اگر اس قوف پر پیش ہوتی تو یہ واو ساکن واو مدہ کہلاتی، تو اس کو ہم لمبا ادا کرتے، لیکن یہاں پر زبر ہے تو یہ واو مدہ نہیں ہے۔ علی القوم الکافرین، اس یا کو ہم نے لمبا ادا کیا ہے یا مدہ ہونے کی وجہ سے۔ اس کے ساتھ ہی ہمارا آج کا سبق اختتام کو پہنچا اور سورہ بقرہ بھی مکمل ہو چکی ہے، الحمدللہ ثم الحمدللہ۔ اس کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت، آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلے سبق میں، تب تک کے لیے رکھیے گا اپنا بہت سارا خیال، دعاؤں کی درخواست، جزاکم اللہ خیرہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔